हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज हम अल्लामा साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब का एक बयान चलाएंगे और बड़ा इमोशनल बयान है और मतलब इस्लाम से रिलेटेड बयान है कि इस्लाम में आने के बाद मुसलमान को कैसा होना चाहिए। तो चलें वीडियो की तरफ चलते हैं, आइए। इस्लाम तो दाखिले का नाम है। एक शख्स यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में दाखिल हो जाता है तो क्या बस दाखिला ले लेना उसके लिए काफी होगा, या वो बाकायदा क्लास अटेंड करेगा, असबाक याद करेगा, फिर इम्तिहान की तैयारी करेगा। सिर्फ मुसलमान हो गए उसके बाद हम भूल गए कि हमारा अगला मरहला क्या है, इस्लाम के तकाजे क्या हैं। जो मी गोए मुसलमानम बलरजम के दानम मुश्किलाते ला इलाहा। जब मैं कहता हूं मैं मुसलमान हूं तो कांप जाता हूं, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाजे को जानता हूं। तो जब हमने कलिमा पढ़ लिया, हुजूर की गुलामी के दायरे में आ गए, तो इसका मतलब यह है कि अपनी ख्वाहिशात को छोड़ दिया। अब हम हुजूर के गुलाम हैं, जो हुजूर कहते जाएंगे वो हम मानते चले जाएंगे। लेकिन हमने बहाने तराश लिए अमल गुरेजी के। आज 10 आदमी इकट्ठे बैठते हैं, 5 लोग जमा होते हैं तो कहते हैं जी आजकल दीन पे चलना बड़ा मुश्किल है, और बाकी भी इस बात में सर हिलाते हैं जिस तरह बड़ी फलसफे की बात कह दी हो। जी जी वाह, हाँ ठीक है, आजकल दीन पे चलना बड़ा मुश्किल हो गया है। मैं इसके जवाब में कहा करता हूं कि ये वो शख्स कह रहे दीन पे चलना मुश्किल है जो मस्जिद में आता है तो बाहर पहरेदार खड़ा है इसको जरा ना पहुंचे, अंदर मौसम के मुताबिक गर्म और ठंडा पानी दस्तयाब। फिर जब वो अंदर गया तो अंदर मखमली कालीन बिछे हुए ताकि इसको कोई तकलीफ ना पहुंचे, मौसम के मुताबिक ठंडा और गर्म माहौल दस्तयाब है। जो मखमली कालीनों पर और मुसल्लों पे सजदा करता है और ठंडे और गर्म माहौल में मौसम की मुताबिकत में राहत पाता है, वो कितने नखरे से कहता है आजकल दीन पे चलना बड़ा मुश्किल है। मैं कहता हूं साहिब, तेरे लिए मुश्किल है या करबला वाले हुसैन के लिए मुश्किल था? जिनके लिए मुश्किल था उन्होंने तो कहा नहीं कि दीन पे मुश्किल है, और हम खामखा कह रहे जी आजकल बड़ा औखा हो गया दीन पे चलना। मियां उसने तो नहीं कहा जिसके पांव में रस्सी डाल करके मक्के के बाजारों में घसीटा गया और लोहे की कंगियों से बदन छेदे गए, तपती हुई रेत पे लटाया गया, कोयलों के ऊपर रखा गया, बदन पे पीठ पे कोड़े मारे गए, लेकिन बिलाल की जुबान से अहद अहद के नगमे से उमैया बिलाल हबशी की पीठ पे कोड़े मारता है और हजरत बिलाल आगे से मुस्कुराते हैं। किसी ने रोक के कहा बिलाल अजीब तमाशा है, तुम्हारा जालिम आका तुम्हें कोड़े मारता है और तुम आगे से मुस्कुराते हो, बात समझ में नहीं आई। तो बिलाल हबशी ने जो जवाब दिया, जरा मैं आपकी इस पे तवज्जो चाहूंगा। बिलाल हबशी ने कहा कि तुम बाजार में जाओ ना मट्टी का प्याला खरीदने के लिए, तो उसको भी ठोंक ठोंक के देखते हो, इसकी आवाज तो ठीक है, कहीं कच्चा तो नहीं है। कहा तुम मट्टी का बर्तन खरीदने जाओ, मट्टी का प्याला भी खरीदने जाओ, तो उसको भी ठोंक बजा के देखते हो, ये कच्चा तो नहीं है, इसकी आवाज तो ठीक है। कहा तुम मट्टी का प्याला खरीदो तो उसको भी ठोंक बजा के देखते हो, इसकी आवाज तो ठीक है। मेरा मालिक बिलाल को खरीद रहा है, देख रहा है, बिलाल की आवाज तो ठीक है, कहीं कच्चा तो नहीं है। मैं कहता हूं मालिक खरीद ले बिलाल को, खाल उधड़ भी जाएगी, हक हक की आवाज खत्म नहीं हो। जख्म पे जख्म खा के जी, खूने जिगर के घूंट पी, आह न कर लबों को सी, ये इश्क है दिल लगी नहीं। जब मोहब्बत का दावा किया है तो मोहब्बत ये नहीं है कि हम जुबान से कहते हैं कि हम मुहिब हैं, बल्कि मोहब्बत जो है वो इम्तिहान मांगती है। मोहब्बत हो तो फिर करबलाएं सजती हैं, मोहब्बत हो तो फिर पा बजोला किया जाता है, मोहब्बत हो तो फिर जेल की सलाखों के पीछे भी खड़े होके या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर के नारे लगाए जाते हैं। तो मोहब्बत इम्तिहान मांगती है, मोहब्बत तकाजा करती है कि अब इम्तिहान दो। हमारे उस्ताद पढ़ा करते थे आशिक आशिक हर कोई आखे, पर आशिक बनता मर के, जहर प्याला कोई नहीं पींदा, पर आशिक पींदा भर के। तो जब मोहब्बत का दावा किया है तो उसके तकाजे निभाने पड़ेंगे। हमारा दीन हमसे तकाजा करता है कि हम अच्छे आमाल का जखीरा जमा करें। तीसरी बात जो इरशाद फरमाई, वतवासौ बिल हक, हक की वसीयत। हक, हक से मुराद क्या है? इमाम कुर्तबी ने यहाँ 3 कौल बयान किए हैं। हक से मुराद इस्लाम है, हक से मुराद तौहीद है, और हक से मुराद कुरान है। यानी अगर इस्लाम लाए हो तो पहली बात यह है कि ईमान लाने के बाद तुम्हारा वजीफा अमल इतना मजबूत होना चाहिए कि तुम दूर से पहचाने जाओ कि तुम हुजूर के गुलाम हो। ये ना हो कि लोग पूछे तुम कौन होते हो,
اور تم پاسپورٹ پیش کرو یہ دیکھو مذہب کے خانے میں اسلام لکھا ہوا ہے۔ میرے استاد فرمایا کرتے تھے صاحب یہ نہ ہو کہ لوگ تمہیں پوچھیں اور تمہیں بتانا پڑے کہ یہ دیکھو مذہب کے خانے میں اسلام لکھا ہوا ہے۔ آپ فرمایا کرتے تھے تمہاری وضاقت، تمہارا طرز زندگی، تمہارا انداز معاشرت ایسا ہونا چاہیے تم دور سے چلے آ رہے ہو، لوگ پہچان کے کہیں وہ دیکھو آقا کا غلام آ رہا ہے۔ اور یہ تمہاری پہچان قبر میں بھی ہونی چاہیے اور یہ تمہاری پہچان حشر میں بھی ہونی چاہیے۔ جب تم لحد میں جاؤ تو منکر نکیر بھی پہچانے کہ یہ حضور کا غلام آ گیا، اور جب لحد سے نکلو حشر میں بھی پہچانے جاؤ یہ مصطفیٰ جان رحمت کا غلام آ گیا۔ اپنی وضاقت اور اپنا طرز زندگی ایسا بتاؤ کہ دور سے پتہ چلے کہ حضور کے غلام ہیں۔ نور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے، دنیا میں بھی ان کے دم سے مقدر چمکا، محشر میں بھی ان کی رحمت کے حوالے ہوں گے۔ تو ہم نے اپنے انداز زندگی کو حضور کے طریقہ حیات کے مطابق بنانا ہے۔ تیسری بات ارشاد فرمائی حق کے دامن کو تھامنا۔ آج ہمارا طرز عمل اور رویہ یہ ہو گیا ہے کہ ہمیں کیا لگے، اور اس نے معاشرت کو چاٹ کے رکھ لیا ہے۔ یہ طرز زندگی اور یہ رویہ ہر بندہ کہتا ہے جی سانوں کی لگے، ہمیں کیا لگے، ہمیں کیوں نہیں لگے۔ حضور نے ارشاد فرمایا جب لوگ کشتی میں بیٹھ جاتے ہیں اور ہر بندہ اپنی اپنی جگہ گھیر لیتا ہے اور اس اپنی جگہ کا مالک بن جاتا ہے، اور ایک شخص اپنی جگہ پہ سوراخ کرنے لگ جاتا ہے کشتی کے اندر، تو باقی اگر کہیں ہمیں کیا لگے، اپنے گھر میں کر رہا ہے، اپنی جگہ میں کر رہا ہے، اپنے گھر چھاج بجائے یا چھلی بجائے، اس طرح آج کل جو ہے وہ مثال دی جاتی ہے، تو وہ کشتی میں اپنی ہی جگہ میں سوراخ کرنے لگ جاتا ہے۔ تو سارے اگر یہ کہیں کہ ہمیں کیا لگے تو تھوڑی دیر کے بعد کشتی میں سوراخ ہوگا اور اندر پانی آئے گا، یہ بھی ڈوبے گا، باقی بھی ڈوبیں گے۔ ہمدردی اپنے ساتھ اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ اس کا ہاتھ پکڑا جائے، اسے روکا جائے تاکہ ہلاکت سے بچایا جائے۔ جب معاشرتوں کے اندر برائیاں پھیلنے لگ جاتی ہے تو یہ کہہ کے کہ ہمیں کیا لگے، جو کرے گا وہ بھرے گا، جان نہیں چھڑائی جا سکتی۔ پورے معاشرے کے مؤثر طبقے اور ہر ذمہ دار شخص برائی کو روکنے کے لیے میدان عمل میں جب آئے گا تو پھر ستھرے معاشرے تشکیل پائیں گے۔ حضور نے ارشاد فرمایا من رعا منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان۔ فرمایا تم میں سے اگر کوئی شخص برائی ہوتے دیکھے تو وہ ہاتھ سے روکے، ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو زبان سے روکے، یہ طاقت بھی نہیں ہے تو پھر دل سے برا جانے، اور یہ سب سے کمزور ترین ایمان کی علامت ہے۔ لیکن ہم دل سے بھی برا نہ جانیں، ہم غنڈے بدماش اور برائی کو پھیلانے والے کو جھک جھک کے سلامیاں پیش کر رہے ہوں تو معاشرتوں میں کبھی بھی پاکیزگیاں نہیں آ سکتی۔ ہم روزانہ اپنے رب سے وعدہ کرتے ہیں وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكُ، یہ دعائے قنوت میں روز پڑھتے ہیں، اے اللہ جو تیرے حکموں کا باغی ہوگا ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ آج کے اس اجتماع میں آنے والوں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھو، اور اسلام نے ہمیں جو خوبصورت نظام زندگی دیا ہوا ہے اس سے نفع حاصل کر کے اس معاشرے کو جہنم زار ہونے سے بچاؤ اور اس معاشرے کو پاکیزہ کرو۔ آج ہی ہم یہاں نکل رہے تھے تو اتنی بچیوں کے جہیز کے حوالے سے بات ہوئی تو مجھے ایک دوست کہنے لگا کہ مجھے ایک فون آیا ہے کہ میری بیٹی جوان ہے تو وہاں میری بیٹی کے لیے بھی سفارش کیجئے۔ تو میں نے کہا صاحب وہاں سفارش تو نہیں ہے اور وہاں قرآن اندازی ہے، تو ایک صوفی شوکت علی قادری صاحب کتنی بیٹیوں کا جہیز دیں گے؟ گائز بہت زبردست ان کا بیان تھا ماشاءاللہ سے، بہت ہی مطلب مسلمانوں کو کیسا ہونا چاہیے، ان کو اپنے عملی زندگی میں اگر کوئی غلط کرا تو اس کو روکنا چاہیے اور اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، اور اپنی پرسنلی زندگی میں ان کو لوگوں کے ساتھ اچھائی کرنی چاہیے، نیکی کرنی چاہیے۔ بہت ہی زبردست بیان تھا ماشاءاللہ سے، بہت ہی زبردست، اور یہ بہت اچھے یہاں کے ہیں، مبلغ بھی ہیں اور لوگوں کو جو ہے دیتے ہیں دین کی طرف ترغیب۔ تو گائز بہت زبردست بیان تھا، امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر